हेलो व्यूअर्स, द बैंगश वॉइसेस के रोबोटिक्स प्लेटफॉर्म से मैं हूं नजमुस सहर। आज की वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है और इसको आप कोशिश करें कि मुकम्मल देखिएगा, क्योंकि आज मैं हुकूमती वेबसाइट www.gov.uk से उस फहरिस्त का जायज़ा लूँगी और आपके साथ मिलके उस फहरिस्त को पढ़ूँगी जिसमें वो 200 पेशे हैं जिनका तजर्बा और तालीम रखने वाले लोग उन पेशों के हिसाब से वैकेंसीज में अप्लाई करके बरतानिया का वर्क वीज़ा हासिल कर सकते हैं, जिसमें स्किल्ड वीज़ा भी शामिल है और जिसमें हेल्थ वर्कर वीज़ा भी शामिल है। इसमें आला तालीम याफ्ता लोग भी अप्लाई कर सकते हैं और हुनरमंद लोग जिनके पास तजर्बा है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं उस सफ़र में जिसमें आपको स्क्रैच से सब कुछ बताया जाएगा कि किस तरीके से आप खुद ये वीज़ा अप्लाई करके बरतानवी शहरियत हासिल कर सकते हैं। उसी वेबसाइट पे जाएंगे www.gov.uk और उस साइट पे जाने के बाद आप सर्च बार में लिखेंगे स्किल्ड वर्कर वीज़ा एलिजिबल ऑक्यूपेशंस एंड कोड्स। तो ये आपको उस फहरिस्त पर ले जाएगा जिसमें वो तमाम पेशे और फील्ड्स दी हुई हैं जिनकी वैकेंसीज में आप अप्लाई कर सकते हैं और ऑफ़र लेटर मौसूल होने की सूरत में आप वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। आपको अंदाज़ा होगा कि कितनी ज़्यादा डाइवर्सिटी है इस पूरी शोबों में जिनमें आप अप्लाई कर सकते हैं। मेडिकल प्रैक्टिशनर्स, डॉक्टर्स, साइकोलॉजिस्ट, फार्मासिस्ट्स, ऑप्टिशियंस, डेंटल प्रैक्टिशनर्स, डेंटिस्ट, वेट्स, जानवरों का डॉक्टर भी है, हेल्थ विजिटर भी है, प्रैक्टिस नर्स भी है, स्टैंडर्ड रेगुलर नर्स भी है, स्टाफ नर्स भी है, साइकियाट्रिक नर्स भी है और स्टूडेंट नर्स भी है। इसके बहुत ज़्यादा प्रोस्पेक्ट्स हैं, इसको बहुत गौर से देखें। फिर 2232 पे मिडवाइफ्स हैं, फिर हायर एजुकेशन टीचिंग प्रोफेशनल्स हैं जैसे कि लेक्चरर, प्रोफेसर्स, ट्यूटर्स। इसी तरह फिर 2312 पे फर्दर एजुकेशन टीचिंग प्रोफेशनल्स हैं जो कॉलेज लेक्चरर्स, टीचर्स एंड ट्यूटर्स। इसी तरह सेकेंडरी जो मिडिल स्कूल आपका होता है उसका हेड टीचर हो गया, उसके टीचर्स हो गए। उसके बाद बैरिस्टर्स एंड जजेस, सोलिसिटर्स, ये 2413 पे सोलिसिटर्स। फिर लीगल प्रोफेशनल्स नॉट एल्सवेयर क्लासिफाइड। उसके बाद फिर आगे आ जाता है चार्टर्ड एंड सर्टिफाइड अकाउंटेंट्स, मैनेजमेंट कंसल्टेंट्स एंड बिजनेस एनालिस्ट्स। फिर 2424 पे बिजनेस एंड फाइनेंशियल सपोर्ट मैनेजमेंट प्रोफेशनल्स। 121 पे देखें आगे सिविल इंजीनियर्स हैं, मैकेनिकल इंजीनियर्स हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स हैं, इंजीनियरिंग की तकरीबन हर फील्ड है। फिर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर्स हैं, डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट इंजीनियर्स, प्रोडक्शन एंड प्रोसेस प्रोफेशनल्स, बिजनेस रिसर्च एंड एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोफेशनल्स, आर्किटेक्ट्स, टाउन प्लानिंग ऑफिसर्स। फिर आ जाता है 2433 कोड है क्वांटिटी सर्वेयर्स। फिर 2434 पे चार्टर्ड सर्वेयर्स। फिर जो सर्वे करने वाले लोग हैं उनको अगर आप में से किसी को तजर्बा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट मैनेजर्स हैं, फिर सोशल वर्कर्स हैं, फिर प्रोबेशन ऑफिसर्स हैं, वेलफेयर प्रोफेशनल्स हैं जो कि बच्चों का और उनकी देखभाल के लिहाज से काम करते हैं। फिर आर्काइविस्ट्स हैं, क्यूरेटर्स हैं जो रिकॉर्ड वगैरह रखते हैं लाइब्रेरीज में, आर्ट गैलरीज में, म्यूजियम्स में। इसी तरह फिर क्वालिटी कंट्रोल एंड प्लानिंग इंजीनियर्स हैं, क्वालिटी एश्योरेंस एंड रेगुलेटरी प्रोफेशनल्स हैं, एनवायरमेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं। फिर 2471 पे आता है जर्नलिस्ट, न्यूज़पेपर एंड पीरियोडिकल एडिटर्स, जिसमें ब्रॉडकास्ट जर्नलिस्ट भी है और जर्नलिस्ट भी है, रेडियो जर्नलिस्ट भी है, रिपोर्टर्स भी हैं। तो इसका कोड है 2471। उसके बाद पब्लिक रिलेशन ऑफिसर है, इसके अलावा एडवर्टाइजिंग। इसी तरह आईटी ऑपरेशंस टेक्नीशियंस हैं, आईटी यूज़र सपोर्ट टेक्नीशियंस हैं, पैरामेडिक्स हैं जो कि ये एम्बुलेंसेस चलाते हैं और मरीज़ों को अस्पताल पहुंचाते हैं और उस दौरान उनको इब्तदाई तिब्बी इमदाद देते हैं, उनको एम्बुलेंस पैरामेडिक्स कहा जाता है। इसी तरह इमरजेंसी केयर प्रैक्टिशनर्स, बायर्स एंड प्रोक्योरमेंट ऑफिसर्स हैं, बिजनेस सेल्स एग्जीक्यूटिव्स हैं, मार्केटिंग एसोसिएट प्रोफेशनल्स हैं, एस्टेट एजेंट्स एंड ऑक्शनियर्स हैं, सेल्स अकाउंट्स एंड बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर्स हैं, कॉन्फ्रेंस एंड एग्जीबिशन मैनेजर्स और ऑर्गेनाइजेशंस हैं। इसी तरह ह्यूमन रिसोर्स एंड सेल्स एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं, ऑफिस मैनेजर्स, कंपनी सेक्रेटरीज, पर्सनल असिस्टेंट्स एंड अदर सेक्रेटरीज। 4215 इसका कोड है इस शोबे का, जो कि इस लिस्ट में शामिल है जहाँ पे जिन फील्ड्स में आप अप्लाई करके जॉब्स हासिल करके उसकी बेसिस पे आप स्किल्ड वर्कर वीज़ा ले सकते हैं। फिर वो 5111 पे आप देख रहे हैं कि फार्मर्स भी हैं जो एग्रीकल्चर में काम करते हैं, उसमें कॉन्ट्रैक्टर्स, टेक्नीशियंस, क्रॉफ्टर्स, हर्ड मैनेजर्स सब हैं। इसी तरह उसके बाद ग्रोवर्स हैं, मार्केट गार्डनर्स हैं, नर्सरी असिस्टेंट्स हैं, नर्सरी मैन हैं, वो भी कर सकते हैं, डॉक्यूमेंटेड नहीं है तो उसको डॉक्यूमेंट होना चाहिए, उनकी पे स्लिप्स वगैरह होनी चाहिए। तो ये बिल्कुल आसानी से ये जो है जॉब्स हासिल कर सकते हैं और फिर वीज़ाज ले सकते हैं।
اسی طرح 5212 پہ مولڈرز ہیں، کور میکرز اینڈ ڈائی کاسٹرز ہیں، شیٹ میٹل ورکرز ہیں، میٹل پلیٹ ورکرز ہیں، ویلڈنگ ٹریڈرز ہیں، پائپ فٹرز ہیں، ٹول فٹرز اینڈ میکرز آؤٹ. اسی طرح میٹل ورکنگ پروڈکشن اینڈ مینٹیننس فٹرز ہیں جن میں ایگریکلچر انجینئرز بھی شامل ہیں، بینچ فٹر بھی. تو اس طریقے کی سب چیزیں لوگوں کے پاس بہت تجربہ ہے، صرف اس کو ڈاکیومنٹ کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ جابس یہاں پہ اویلیبل ہیں، یہ شعبے اویلیبل. ایئرکرافٹ مینٹیننس، پھر 5235 پہ ایئرکرافٹ مینٹیننس اینڈ ریلیٹڈ ٹریڈز ہیں، بوٹ اینڈ شپ بلڈرز ہیں، ریپیئرز ہیں، ریل اینڈ رولنگ اسٹاک بلڈرز اینڈ ریپیئرز ہیں، الیکٹریشینز اینڈ الیکٹریکل فٹرز ہیں. پھر آپ دیکھ لیجئے کہ 5244 پہ اس کوڈ پہ ہے ٹی وی ویڈیو اینڈ آڈیو انجینئرز، جتنے انسٹالیشن انجینئرز ہیں، ٹیلی ویژن اینڈ ویڈیو سیٹلائٹ انجینئرز، ٹیلی ویژن انجینئرز، ٹیکنیشینز، سب اس میں آ جاتے ہیں. آئی ٹی انجینئرز ہیں جس میں کمپیوٹر ریپیئر کرنے والا بھی ہے، کمپیوٹر سروس انجینئر بھی ہے، ہارڈ ویئر انجینئر بھی ہے، مینٹیننس انجینئر بھی ہے. اسی طرح الیکٹریکل اینڈ الیکٹرانک ٹریڈز ناٹ ایلزویئر کلاسیفائڈ. اسی طرح جس میں الارم انجینئر ہے، الیکٹرانکس انجینئر ہے. اسی طرح برک لیئرز اینڈ میسنس، یہ جو کنسٹرکشن کے دوران آپ کو اینٹیں لگانے والے جو لوگ ہوتے ہیں، برک لیئرز اینڈ میسنس، جس طرح کہ کنسٹرکشن میں اینٹیں لگانے والے جو لوگ ہوتے ہیں، ڈرائی اسٹون والرز ہوتے ہیں، اسٹون میسنز ہوتے ہیں. 5312 اس کا اردو میں مجھے نہیں معلوم کہ ان لوگوں کے کام کا کیا اردو میں آپ اس کو بولیں گے، لیکن وہاں تو ہمیں بہت سارے ایسے لوگ نظر آتے ہیں جو سالوں سے ہی کام کر رہے ہیں. صرف ان کو چاہیے کہ اپنی کمپنیز کو کہیں کہ وہ پراپرلی ڈاکیومنٹڈ ان کو پے سلپس دیں اور ان کی بینک اسٹیٹمنٹس ہونی چاہیے، اسٹیبلش کریں اپنے تجربے کو. تو اگر یہ لوگ واقعی یہ کریں تو اس کے بعد کوئی وجہ نہیں ہے کہ ان کی جو پراسپیکٹس ہیں وہ کھل نہ جائیں اور ان کو اس طرح کی جابس مل نہ جائیں اور اس کی بیسس پہ یہ ویزا نہ حاصل کر لیں. اسی طرح پلمبرز اور ہیٹنگ اور وینٹیلیٹنگ انجینئرز ہیں جو گیس انجینئر میں شامل ہے، گیس سروس انجینئر بھی ہے، پلمبر بھی ہے، پلمبنگ اینڈ ہیٹنگ انجینئر بھی ہے، کارپینٹر اینڈ جوائنرز ہیں، 5315 کا کوڈ ہے. پھر گلیزیئرز، پھر 5316 پہ گلیزیئرز، ونڈو فیبریکیٹرز اینڈ فٹرز، تو جس میں گلاس کٹر بھی آ جاتا ہے، گلیز کرنے والا بھی آ جاتا ہے. تو آپ اس چیز سے اندازہ لگائیں کہ کتنے زیادہ شعبے ایسے ہیں جن میں اگر آپ کو تجربہ ہے تو آپ اس قسم کی نوکری ڈھونڈ کر اپلائی کر سکتے ہیں. آپ کو ساری کیٹیگریز آپ نے دیکھ لیں، ان میں سے کوئی نہ کوئی ضرور ایسی ہوگی جس میں آپ کا تجربہ ہوگا، جس میں آپ کی ایجوکیشن میچ کرتی ہوگی. تو اب اس اپنے تجربے کے ساتھ آپ ڈھونڈیں گے اپنے لیے جاب. اس کے لیے بیسٹ فورم یہ ہے جو www.gov.uk کی ویب سائٹ کے اوپر جو فہرست دی گئی ہے رجسٹرڈ اسپانسرز کی، ان کمپنیوں کی جنہیں حکومت نے رجسٹر کیا ہے کہ وہ لوگوں کو باہر سے بلا سکتے ہیں اپنے لیے کام کرنے کے لیے. تو اب ہم اس فہرست میں جا رہے ہیں اور یہاں 3200 سے زائد کمپنیز موجود ہیں. آپ چاہیں تو اس میں سے اپنی ویکنسی ڈھونڈ کر وہاں اپلائی کر سکتے ہیں، یا پھر آپ دوسری اچھی سائٹس پر جہاں نوکری ڈھونڈی جا سکتی ہے جیسے ٹوٹل جابس ہے یا جیسے indeed.com ہے، یہاں پر جا کر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ اگر تو آپ شارٹیج لسٹ سے باہر اپلائی کر رہے ہیں، عام جیسے اکاؤنٹنسی ہے، فائنانس ہے اور آئی ٹی ہے، اس قسم کے شعبوں میں اگر آپ اپلائی کر رہے ہیں، آپ آرکیٹیکٹ ہیں وہاں اپلائی کر رہے ہیں، تو اس صورت میں آپ کو اگر کوئی بھی امپلائر یو کے میں آپ کو 26,250 پاؤنڈ ایئرلی دینا آفر کرتا ہے، تو پھر آپ اس کی بیسس پر آپ اپنا ورک ویزا اپلائی کر سکتے ہیں، اسکل ورک ویزا ٹیئر 2. اور اگر آپ کی شارٹیج کی لسٹ میں آپ کا کام ہے، جیسا کہ نرسز ہیں، جیسا کہ پیرامیڈکس ہیں، جیسا کہ میل ہیلتھ ورکرز ہیں، فیمیل ہیلتھ ورکرز ہیں، مڈ وائفز ہیں، اگر یہ جو شارٹیج لسٹ ہے اگر اس میں سے آپ اپلائی کر رہے ہیں تو پھر آپ کو یہ آسانی ہے کہ جہاں سے بھی آپ کو آفر آتی ہے اور آپ کو 20,000 پاؤنڈ کے آس پاس بھی کوئی ایئرلی آفر کر رہا ہے تو آپ اپنا اسکل ویزا فائل کر سکتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگلی ویڈیو میں زیادہ تفصیل سے لینگویج ٹیسٹ کے بارے میں بھی بتاؤں گی اور زیادہ پریسائزلی بتاؤں گی کہ اسکلڈ ویزا اور ہیلتھ کیئر ویزا میں کتنا خرچ ہوتا ہے عام طور پر. تو تب تک کے لیے اسٹے ٹیونڈ. اس ویڈیو کو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. اللہ حافظ.